जी, अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, मोहब्बत या फिर आदत, मेरा आप लोगों से सवाल है कि कौन सी चीज़ ज़्यादा खतरनाक होती है। देखिए, साइकोलॉजी कहती है कि आप सोच समझ के ताल्लुकात बनाएं। देखिए, याद रखें कि अगर आप किसी इंसान के साथ कनेक्ट होते हैं, लंबे अरसे तक उसके साथ रहते हैं और वो इंसान आपकी ज़िंदगी से चला जाए, तो आपको भूलने के लिए 7 साल लग जाते हैं। यानी आपको 7 साल लगते हैं कि आप अपनी ज़िंदगी को दोबारा से एक नॉर्मल ज़िंदगी बनाएं। साइकोलॉजी ये भी कहती है कि जिन ताल्लुकात का कोई मुस्तकबिल नहीं होता, तो उनको वक्त से पहले छोड़ देना चाहिए, वक्त से पहले राहें जुदा कर लेनी चाहिए, क्योंकि अगर वो इंसान आपकी जिंदगी से चला जाए तो आप जज्बाती तौर पे यतीम हो जाते हैं, आपकी जिंदगी बिल्कुल भी नॉर्मल नहीं रहती। तो इस वीडियो में मैं कंपैरिजन करने वाला हूं कि मोहब्बत या आदत, कौन सी चीज आपके लिए ज्यादा तकलीफ दे होती है, कौन सी चीज खतरनाक होती है, कहां पे मूव ऑन किया जा सकता है। तो इसके साथ आपने चैनल को भी सब्सक्राइब करना है। और देखिए, मैं मूव ऑन के ऊपर ये पूरी एक प्लेलिस्ट बना रहा हूं। अच्छा, तो अब आते हैं उसी क्वेश्चन की तरफ। सबसे पहले मोहब्बत की तरफ आते हैं। मोहब्बत क्या है बेसिकली? देखिए, मोहब्बत ये है कि आपको कोई इंसान अच्छा लगता है, वो कोई रैंडमली कोई भी हो सकता है, आपको उसको देख के आपके अंदर पॉजिटिव वाइब्स आती हैं। अच्छा, ये भी होता है कि वो इंसान आपको मिले या ना मिले, लेकिन वो आपको अच्छा लगता है। मोहब्बत तो वो कहते हैं ना कि वन साइडेड भी होती है, यानी आपको कोई इंसान अच्छा लगता है, उससे आप अच्छे नहीं लगते, लेकिन आपको उसके साथ मोहब्बत होती है। तो ये कोई इतनी खतरनाक चीज तो नहीं है ना। अब यहाँ पे एक और चीज आ जाती है कि मोहब्बत में आपकी हर बात शेयर नहीं होती। मोहब्बत में वो इंसान आपके लिए एक पूरी दुनिया नहीं होता। आप उसको अपनी जिंदगी की रूटीन के साथ इन्वॉल्व नहीं करते। मतलब ऐसा नहीं होता कि आपकी कोई स्पेसिफिक रूटीन हो, उस रूटीन में आके बात करें, नहीं। ऐसा होता है कि जब भी बात हो जाए दैट्स ओके, आप अपनी जिंदगी में उसको कम ही इन्वॉल्व करते हैं। लेकिन जहां पे अटैचमेंट आती है, तो वो मैं आगे चल के आपको बताने वाला हूं कि वो मोहब्बत से कितनी ज्यादा खतरनाक हो सकती है आपके लिए। अब इसके साथ एक और चीज देखें कि अगर मोहब्बत में आपकी उस इंसान से बात नहीं होती, तो आपको इतनी क्रेविंग नहीं पड़ती। लेकिन याद रखें कि अगर आपको अटैचमेंट है, तो वहां पे क्रेविंग लेवल जो होता है, मैं आगे चल के आपको बताने वाला हूं। तो मोहब्बत में कोई इंसान आपके लिए एक पूरी दुनिया नहीं होता। आप उसके सहारे अपनी जिंदगी नहीं जी रहे होते, आप अपनी जिंदगी के बाकी कामों को भी चला रहे होते हैं, आप रूटीन को भी कंटिन्यू कर रहे होते हैं। और यही चीज होती है कि अगर कोई इंसान, किसी से आप मोहब्बत करते हैं, वो आपकी जिंदगी से चला जाए, तो आप जो है ना मूव ऑन कर लेते हैं। आपके लिए उसको बुलाना इतना ज्यादा मुश्किल नहीं होता। हाँ, जाहिर है यादें तो आती हैं, लेकिन यादें भी आपके अंदर पॉजिटिव वाइब्स लेके आती हैं। यादों से भी आपको कोई इतना फर्क नहीं पड़ता है। लेकिन यहीं पे अगर आपको किसी इंसान की आदत हो जाती है, तो वहां पे आपका डिप्रेशन लेवल बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। तो उस पर मैं आगे चल के बात करने वाला हूं। तो अब एक और चीज देखें कि मोहब्बत में भूलना इतना कोई मुश्किल नहीं होता, क्योंकि उसकी यादें अगर आपके साथ रहती हैं, तो वो आपको सुकून देती हैं। तो अब आते हैं अटैचमेंट की तरफ, आदत की तरफ। देखिए, ये सबसे खतरनाक चीज है। ये मोहब्बत की एक किस्म कह लें आप इसको। देखिए, अटैचमेंट ये होती है कि आपको कोई इंसान अच्छा लगता है इस हद तक कि वो आपके लिए एक पूरी दुनिया होता है। आप उसके सहारे अपनी जिंदगी को जी रहे होते हैं, आप उससे बात किए बिना सुकून में नहीं रहते, और वो इंसान आपकी जिंदगी की रूटीन का हिस्सा बन जाता है। यानी ऐसा होता है कि आप जब नाइट में जाते हैं, अपने बिस्तर पे जाते हैं, तो आपको ये आदत होती है कि जब तक आप उससे बात नहीं करेंगे, आपको सुकून नहीं मिलेगा। और यही चीज होती है कि इसके साथ वो आपकी जिंदगी में इतने हद तक इन्वॉल्व हो जाता है कि आपके बैड डेज का भी वही साथी होता है, आपके गुड डेज का भी वही साथी होता है। इसका मतलब है कि कोई सेलिब्रेशन होती है, कोई ईद होती है, कोई शादियां होती हैं, तो आप जब तक उस इंसान के साथ कनेक्ट नहीं होते, आपको वो चीजें मजा नहीं देती हैं। आपके अगर बैड डेज चल रहे हैं, आप उससे बात कर लेते हैं, आप बिल्कुल खड़े हो जाते हैं, आप उड़ जाते हैं दोबारा से। और अगर आपकी खुशियां हैं, ठीक है, आपकी जिंदगी में, जब तक आप उस इंसान से बात नहीं करते, तो वो तो खुशियां ही नहीं लगती आपको। ये मैं अक्सर केसेस देख रहा होता हूं कि आप जब भी कोई ड्रेस पहनते हैं किसी शादी पे, किसी ईद पे, तो वो ड्रेस आपको इतनी खुशी नहीं दे रहे होते। हाँ, जब आप उस इंसान से शेयर करते हैं, पिक्स शेयर करते हैं, या फिर उस इंसान से मिलते हैं, तो आपकी खुशियां बढ़ जाती हैं। तो इसका मतलब ये होता है कि वो इंसान आपकी जिंदगी का हिस्सा होता है, वो इंसान आपकी जिंदगी की आदत बन जाता है। तो अब एक और चीज देखें कि आप अपनी जिंदगी की हर एक चीज को शेयर करते रहते हैं। यानी आपकी जिंदगी में कोई छोटा सा हादसा होता है, कोई छोटा सा वाकया होता है, तो जब तक आप उस इंसान को इन्वॉल्व नहीं करते, आपको वो मजा ही नहीं आता। अब इसके साथ एक और जो खतरनाक किस्म का खेल आपके साथ खेला जा रहा होता है। देखिए, आपके दिमाग में एक हार्मोन होता है, डोपामीन। तो ये तब रिलीज होता है
جب آپ کو پلیجر ہوتی ہے، دیکھیں جب بھی تھوڑا سا آپ اچھا محسوس کرتے ہیں تو یہ ریلیز ہوتا ہے اور آپ کو مزید اچھا محسوس کرواتا ہے۔ دیکھیں وہ انسان کس طریقے سے اس ہارمون کے ساتھ کنیکٹ ہو جاتا ہے، وہ اس طریقے سے کہ آپ ڈیلی آپ کی روٹین ہوتی ہے بات کرنے کی، آپ کی ملنے کی روٹین ہوتی ہے، تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ جب بھی آپ اس انسان سے بات کر لیتے ہیں تو یہ ہارمون ریلیز ہوتا ہے۔ اچھا، جب یہ ہارمون ریلیز ہوتا ہے آپ مزید ہیپی ہو جاتے ہیں، آپ ریلیکس ہو جاتے ہیں، آپ کی زندگی میں ایسا ہوتا ہے کہ آپ کی تو جیسے دنیا ہی مکمل ہو گئی ہے۔ اب یہاں پہ ایک اور چیز دیکھیں کہ سپوز کریں کہ آپ کی اس انسان سے ایک دن بات نہیں ہوتی، تو آپ کیوں کہتے ہیں کہ میں تو اس کے بغیر تڑپ رہا ہوں؟ تو بیسیکلی جو بات ہے نا کہ آپ کے اندر وہ ہارمون ریلیز نہیں ہوتا۔ اچھا، جب یہ ہارمون آپ کے اندر ریلیز نہیں ہوتا تو پھر آپ خوشی کی بجائے ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں۔ تو اس چیز کو لازمی دیکھیں کہ عادت میں، ایڈکشن میں آپ کے دماغ کو بھی عادت ہوتی ہے، آپ کے دل کو بھی عادت ہوتی ہے، آپ کو بھی عادت ہوتی ہے کہ وہ انسان ہمیشہ آپ کے پاس رہے، اور یہی انسان اللہ نہ کرے اگر آپ کی زندگی سے چلا جائے، وہ آپ کو چھوڑ جائے یا حادثاتی طور پہ آپ کی زندگی سے چلا جائے، تو آپ جذباتی طور پہ یتیم ہو جاتے ہیں، آپ کو اس کو بھولنے میں بھی سالوں لگ سکتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ایک اور چیز بھی آ جاتی ہے کہ آپ کو اس انسان کی اپنی پوری زندگی میں کوئی ریپلیسمنٹ نہیں مل سکتی۔ یعنی آپ کو یہ پتا ہوتا ہے کہ اس جیسا انسان جیسے وہ آپ کو سکون دیتا تھا وہ آپ کو کبھی بھی نہیں مل سکتا۔ تو ایک چیز تھوڑا سا آپ بھی سمجھیں کہ سارے انسان ہی برابر ہوتے ہیں، ساروں کا لیول برابر ہوتا ہے، لیکن کیا ہوتا ہے کہ آپ کا دماغ اس انسان کو ایک سپر نیچرل انسان بناتا ہے، وہ انسان آپ کے ساتھ جڑ کے آپ کی دنیا بن جاتا ہے، آپ کی زندگی کا حصہ بن جاتا ہے۔ یعنی دو لوگ ہیں، ٹھیک ہے، دو روحیں ہیں جو ساتھ میں رہ رہی ہوتی ہیں، اگر ان میں سے ایک چلی جائے تو دوسرا تو پھر رہنے کے قابل نہیں رہتا نا۔ اس کو تو عادت ہوتی ہے ہر ایک چیز کی، اپنی روٹین کے بارے میں بات کرنا، اپنے کام کے بارے میں بات کرنا، ہر ایک چیز کو ڈسکس کرنا، لیکن وہی انسان اگر آپ کی زندگی سے بھی چلا جائے تو پھر آپ جینے کے قابل نہیں ہوتے۔ آپ جی تو لیتے ہیں لیکن پھر آپ نہ تو زندہ میں ہوتے ہیں نہ پھر مردہ لوگوں میں ہوتے ہیں۔ اور اسی سٹیج پہ اگر وہ انسان آپ سے بچھڑ جائے تو میں گارنٹی سے کہہ سکتا ہوں، میں نے ایسے کیسز بھی دیکھے ہیں کہ آپ کو پھر سالوں لگ جاتے ہیں کہ اس انسان کی یادوں کو مٹایا جائے، اس کی یادوں کو ختم کیا جائے۔ تو مزید میں اس کے اوپر بات کروں گا کہ موو آن کس طریقے سے کرنا ہے، لیکن فی الحال میں یہ بتا رہا ہوں کہ جب بھی وہ انسان آپ کی زندگی سے چلا جاتا ہے تو یہ ایک اتنا بڑا خلا پیدا ہو جاتا ہے اور آپ کو سالوں لگ جاتے ہیں کہ آپ اس خلا کو بھر سکیں۔ اور اس کے ساتھ ہی اگر آپ اس خلا کو بھر بھی لیتے ہیں، اس کو فل آؤٹ بھی کر لیتے ہیں، لیکن اس کی کمی آپ اپنی پوری زندگی میں محسوس کرتے رہتے ہیں۔ اور اس انسان کے جانے کے بعد آپ تو لوگ ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں کہ کوئی انسان آپ کو گلے لگائے، کوئی آپ کو سمجھائے کہ زندگی کو نارمل کس طریقے سے کیا جائے۔ آپ کو یہ لگتا ہے کہ آپ کے تمام دکھوں کا، آپ کی تمام پریشانیوں کا علاج صرف وہی ایک شخص ہی ہوتا ہے۔ تو میں یہاں پہ ایک چیز کلیئرلی کہوں گا کہ یہ جو عادت ہوتی ہے، یہ ایڈکشن ہوتی ہے، اٹیچمنٹ ہوتی ہے، یہ محبت سے بھی زیادہ خطرناک ہوتی ہے۔ اور یہاں پہ آپ نہ تو پھر اس انسان کو بھلا سکتے ہیں اور نہ اس انسان کو پھر اپنی زندگی میں حاصل کر سکتے ہیں۔ تو اس کے اوپر میں مزید بات کروں گا کہ آپ نے موو آن کس طریقے سے کرنا ہے۔ اینڈ آئی ہوپ کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے ویلیویبل رہی ہوگی، اور یہاں پہ اگر آپ کا کوئی سوال ہو تو کمنٹ میں پن کریں، اور انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔